12 खरब 5 अरब रुपए से जायद की लेवी हुकूमत ने सर वसूल की है। मुझे ये बता दें कि जो इस वक्त एक IMF का अग्रीमेंट है सर, उसकी कोई खदोखाल, कोई कॉपी, कोई चीज़ आप लोग शेयर कर सकते हैं अवाम के साथ, ताकि अवाम को पता हो कि मज़ीद अभी कितना अवाम ने जो है वो और पिसना है उस मुआहदे की पासदारी की वजह से। बहुत शुक्रिया यशवीन जवाद साहिबा कि आपने हुकूमत का नुक्ता नज़र जानने के लिए मुझे मदऊ किया और मौका दे रही हैं। गुजारिश है कि आप खुद भी इंतहाई समझदार जर्नलिस्ट हैं। आपको पता है कि IMF के साथ जो एग्रीमेंट हमारा ज़रा एक इंटरनेशनल आलमी मालियाती इदारा है, उसके एग्रीमेंट की नकल हम इस तरीके से पब्लिक नहीं कर सकते। बीइंग जर्नलिस्ट अगर आप चाहेंगी, हाँ। जी मैं मुकम्मल कर लूँ। बीइंग जर्नलिस्ट अगर आप चाहती हैं कि आपको दिखा दिया जाए तो वो मुआहदा आपको जिस वक्त आप मुनासिब समझें वजारत ख़जाना में ले जाकर आपको दिखा देंगे। लेकिन बात यह है कि रियासत का एक सिस्टम और निज़ाम होता है। ये नहीं होता कि आप कहें कि चाहे तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, चाहे उस सिविल लिबर्टीज़ पार्टी की हुकूमत थी, या किसी की भी हुकूमत रहे, हम इस बात का ना कभी हमने ढंढोरा पीटा, ना हम इस बात पे यकीन रखते कि कोई भी हुक्मरान टैक्स का पैसा अगर रियासत जमा करेगी तो वो अकाउंट 1 जो स्टेट बैंक का होता है उसमें से उठाएगा अपनी जेब में डाल देगा। लामहला अगर टैक्स कलेक्शन हो रही है तो आपने ज़ाहिर है लोन्स लिए हुए हैं, और ये लोन अब हमारी हुकूमत ने सिर्फ नहीं लिए, तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने लिए, उससे पहले हमारी हुकूमत थी उसने भी लिए, उससे पहले भी उस पार्टी की हुकूमत थी। तो ज़ाहिर है एक बहुत लंबे अरसे से ज़ाहिर पाकिस्तान जो है वो लोन लेता आया है, तो उन कर्जों की वापसी भी करनी होती है। और ज़ाहिर है जब आप कर्जों की वापसी आप करेंगे तो उसके लिए एक टारगेट होता है, और वो उसके हवाले से असम्बली में कोई भी इनका रुकने पार्लियामेंट बिल्कुल इस पे जो है वो वाइट पेपर जमा कराए, उंगली उठा सकता है कि हमने तो अगर टैक्स कलेक्शन ज़्यादा की है और IMF और साबका कर्जों की वापसी उससे कम थी और हमने वो अपने शाहाना खर्चों पे खर्च किया है, तो हम वाकई जुर्मदार हैं। पब्लिक अकाउंट कमेटी इस मामले को बेशक टेकअप कर ले, लेकिन अगर हमने जो कर्जे वापस करने थे फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट, 15 अरब डॉलर हमने इस साल वापस करना था और हमारी कलेक्शन 14.5 अरब डॉलर हुई है, बल्कि हमने बाकी चीजों में से कट लगाकर अपने सवाल में कोई इल्जाम तराशी नहीं की, ना ये कहा कि हुकूमत ने फजूल खर्ची की। नहीं वो बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन मेरा सर सवाल फिर भी वहीं पे इट स्टैंड्स कि इस वक्त जो भी हुकूमत का टारगेट है रेवेन्यू कलेक्शन का, टैक्स कलेक्शन का, वो सर अगर अवाम से ही इसी तरीके से इनडायरेक्ट टैक्स लगा के पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी बढ़ा के पूरा करना है, तो सर सबसे पहले तो FBR को बंद करवा दें। वो किस लिए है सर वो इदारा कि अगर पिसना आवाम नहीं, आखिर में मैंने सर एट सोर्स अपनी तनख्वाह से भी टैक्स कटवाना है, मैंने जो कुछ खरीदना है उसके ऊपर मैंने जो है वो इनडायरेक्ट टैक्स भी देना है, फिर मैंने पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी भी देनी है जो बढ़ती जा रही, तो सर फिर मैं तो गई ना, मतलब एक आम आदमी तो गया सर, उसका क्या बनेगा? मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ कि ज़ाहिर है मैं हुकूमत में हूँ अगर, तो मैं ये दलील ना दे सकता, ना देने पे यकीन रखता कि मैं आपसे कहूँ कि नहीं जी FBR ने टारगेट अचीव नहीं किया तो अब लेवी लगा दी गई है। तो ये तो यहाँ तक तो दुरुस्त है कि FBR ने टारगेट अचीव नहीं किया तो हम IMF कोई बात नहीं बता सकते। हमने किसी ना किसी सूरत में उसे पूरा कर IMF का लोन वापस करना है, कि जो शर्त है उसे पूरा करना है। लेकिन बीइंग गवर्नमेंट अगर आप पूछेंगी तो मैं समझता हूँ कि FBR ने अगर अपना टारगेट अचीव नहीं किया, या पिछले 78 सालों में FBR अगर चीज़ों को मुनज़्ज़म नहीं कर पाया, पहले सेंट्रल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू था, अब ये फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, यानी CBR से FBR हुआ था 90s के अंदर। ठीक है, गुजारिश ये है, बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रही हैं, इसमें ये जस्टिफिकेशन तो मैं दे नहीं सकता कि जी FBR ने ये नहीं किया तो इसलिए हम ये कर रहे हैं। तो लामहला कहीं ना कहीं चीजों को रुकना पड़ेगा और एहतसाब शुरू करना पड़ेगा कि बात करते हैं एहतसाब कैसे होगा और कैसे चीजें बेहतर होंगी। शफी जान साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लें। सर एक आम आदमी जो है उसकी तो सर वही बात है कि चीखें निकल गई हैं। पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की मद में पेट्रोल की कीमतों में मुसलसल इजाफा, और ये एक ऐसा इजाफा होता है जो कि पूरी मईशत में उसका फिर एक रिपल इफेक्ट आता है। ये इन्फ्लेशनरी इजाफा होता है, पूरी मईशत इसका फिर बाद में शिकार होती है और अभी मजीद इजाफा एक्सपेक्टेड है। ऑपोजिशन कहाँ है सर? एक कोई टोकन सा एहतजाज कल हमने देखा था कौमी असम्बली में, लेकिन उससे ज्यादा कहाँ है? आप लोग कोई सवाल पूछते हुए नजर नहीं आते, आप लोग IMF मुआहदे को खदोखाल मालूम करते हुए हुकूमत से नजर नहीं आते, कहीं पर भी ऐसा नहीं लगता कि आप आवाम के साथ खड़े हैं इश्यूज पर। सबसे पहले आपका शुक्रिया। इस वक्त मैं अडियाला के बाहर रोड पे मौजूद हूँ और वहीं से मैं आपको ज्वाइन कर रहा हूँ। आज एक दफा फिर मुलाकात नहीं करवाई गई। यहाँ पे CM अफरीदी साहब मौजूद हैं, उनके हमरा तमाम पार्लियामेंटेरियंस, पूरी कैबिनेट, हमारे MNA सेनेटर्स यहाँ पे मौजूद हैं, खान साहब की बहनें मौजूद हैं, हमारे वकला मौजूद हैं।
اور اس وقت دھرنا جاری ہے. اور جہاں تک آپ نے مہنگائی کی بات کی اور پیٹرول پرائسز کی بات کی تو یہ حکومت تو ہر سیکٹر میں ناکام ہو چکی ہے. حذیفہ میرے بھائی یہاں پہ موجود ہیں, میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کسی ایک سیکٹر میں یہ بتا دیں کہ پچھلے 4 سالوں میں اس سیکٹر میں کوئی ترقی ہوئی ہو, فیکٹس اینڈ فگر سامنے رکھ کے. یہ حکومت جو ہے یہ ایک عذاب کی طرح مسلط ہو چکی ہے. جہاں تک پیٹرولیم پرائسز کی بات ہے تو یشفین صاحبہ صرف پاکستان میں اس وقت 60% پیٹرول کی پرائسز بڑھا دی گئی ہیں. انڈیا میں 0% بڑھی ہے, بنگلہ دیش میں 8% بڑھائی گئی ہے, اور کی دنیا میں کسی ملک نے 16% سے زیادہ پیٹرول پرائسز نہیں بڑھائی. واحد پاکستان ہے جس نے 60% بڑھائی ہے. کیا یہ جنگ صرف ایک اسپیسیفک پاکستان اس سے متاثر ہو رہا ہے؟ کیا پیٹرول کا جو ایک کرائسس بنا ہے صرف پاکستان کے لیے بنا ہے؟ تو پوری دنیا کے لیے ایک سچویشن بنی ہوئی ہے. مجھے تو کبھی کبھی یہ میں سوچتا ہوں کہ شکر ہے کہ یہ حکومت کورونا کے ٹائم پہ نہیں تھی. اگر کورونا کے ٹائم پہ یہ حکومت ہوتی تو سڑکوں پہ خون خرابہ ہوتا, لوگ بھوک سے مر جاتے. یہ تو شکر کریں عمران خان صاحب اس وقت کے وزیر اعظم تھے, انہوں نے چیزوں کو کنٹرول کیا, انہوں نے جو اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا اس کی دنیا متعارف ہوئی. یہ واحد حکومت ہے جو پیٹرول پرائسز کی وجہ سے لاک ڈاؤن پہ چلی گئی ہے. ایک اسٹیٹ بینک کی رپورٹ آئی ہے کہ 1100 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے تاجروں کا, کون اس کو بھرے گا؟ لیکن آپ میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے نا. یہ تو سارا بیک گراؤنڈ مجھے پتا ہے, میں تو خود یہ سوالات کر رہی ہوں. سوال آپ سے بھی تو ہے نا سر, آپ بھی عوام کے ہی نمائندہ ہیں. آپ کے جو لوگ الیکٹ ہو کر آئے ہیں وہ بھی اسی ملک کے عوام کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. آپ کے جو پارٹی کے لوگ ہیں الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز ہی صحیح سر, وہ کہاں ہیں؟ دیکھیے آپ کی بات بالکل میں اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ تحریک انصاف کو ایک وائبرنٹ رول پلے کرنا پڑے گا قومی اسمبلی کے جو ہمارے ممبران ہیں ان کو ایک اس پہ بات کرنی پڑے گی. اپوزیشن لیڈر کو اس پہ کھل کے بات کرنی پڑے گی. اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ عمران خان صاحب کے نامزد کردہ ہے اچکزئی صاحب کو اس پہ بھرپور احتجاج ریکارڈ کرنا چاہیے. قومی اسمبلی کی کارروائی نہیں ہونی چاہیے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہمارے ٹائم پہ 10 روپے پیٹرول مہنگا ہو جاتا تھا تو حذیفہ صاحب کی لیڈرشپ ایک کنٹینر پہ چڑھ جاتی تھی اور مہنگائی مارچ شروع ہو جاتا تھا. یہ سوال تو میں آپ سے کرنے والی تھی سر. اس کا مطلب ہے کہ وہ بہت افیکٹو اپوزیشن تھی جو آپ نہیں ہیں. کوئی افیکٹو اپوزیشن نہیں سر, وہ آپ کو کوسچن کرتے تھے. میں طارق صاحب کی پریس کانفرنسز دکھا سکتی ہوں, آٹے دال چینی کی کے بھاؤ وہ آپ کو بتاتے تھے اور سوال پوچھتے تھے. مریم نواز صاحبہ ریکارڈ کے اوپر آ کے کرٹیسائز کرتی تھی. یہ اپوزیشن افیکٹو اس لیے نہیں تھی کہ جو رجیم چینج ہوا وہ بیرونی سازش تھی اور اندرونی غدار اس کے ساتھ ملے. اگر یہ اپوزیشن بڑی افیکٹو ہوتی تو ان کو بیرونی سازش کی ضرورت نہ ہوتی. تو بیرونی سازش کے تحت ہماری حکومت اندرونی غداروں نے ختم کی. تو یہ افیکٹو اپوزیشن نہیں تھی. ہاں پیٹرول مہنگا ہو جاتا تھا تو یہ جلسوں میں کہتے تھے کہ وزیر اعظم چور ہے. تو ابھی جو پیٹرول مہنگا ہو گیا اس کا مطلب تو وزیر اعظم ڈاکو ہے. مریم نواز کہتی تھی, خواجہ آصف یہ اسٹیٹمنٹ دیتے تھے, عظما بخاری راتوں کو جاگ کے بات کرتی تھی. مریم اورنگزیب کی اسٹیٹمنٹس موجود ہے, وہ یہ کہتی تھی کہ جب 10 روپے پیٹرول آپ نے بڑھایا تو آپ کا دل نہیں دھڑکا. کیا ان کا دل دھڑک رہا ہے غریب کے لیے؟ کہاں ہے وہ جو یہ کہتے تھے کہ جب 2 روپے کی پیٹرول کی پرائسز بڑھائی جاتی ہے تو وزیر اعظم جو شہباز شریف ہے وہ روتا ہے, نواز شریف روتا ہے, جو کہ عملی طور پہ مائنس ہو چکا ہے. بات بڑی واضح ہے کہ یہ حکومت عوام کے ووٹ سے نہیں آئی. یہ حکومت اپنی نکمی ہے. یہ ناکامی چھپانے کے لیے لیوی کے پیچھے چھپ رہی ہے, جو ٹیکس نیٹ بڑھا نہیں سکتی اور غریب کو مزید پس رہی ہے.